नाज़रीन, हमारे साथ रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। कड़वा सच प्रोग्राम जारी है। आज का प्रोग्राम हमारा नेप्रा के हवाले से है, बिजली के हवाले से है, उस बिजली के हवाले से है जिसकी वजह से कई जानें जो हैं वो जा चुकी हैं। दिन ब दिन जो है वो आतिश भड़कती चली जा रही है, आग सड़कों पर लगती ही चली जा रही है। उनमें सरकारी इमलाक हों या गैर सरकारी हों, वो जलाई जा रही हैं, जिसके बारे में आज भी हमारा प्रोग्राम जारी है। फैसल साहब, बात हो रही थी नेप्रा के उन बेकायदगियों के हवाले से जो कि अगर उनको बेकायदगियों को ख़त्म कर दिया जाए, वो ख़त्म हो जाए तो बहुत सारे नुकसानात से हम बच सकते हैं। बहुत सारे ऐसे फंड जो ये इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसा कि आपने बताया, वो बिल्डिंग भी दिखाई जो कि अपनी तैयार हो चुकी हुई है, लेकिन वहां पर ये ट्रांसफर सिर्फ इसलिए नहीं हो रहे कि वहां एसी मौजूद नहीं है, वहां पे पंखे लगाकर बैठना इनके वो है ही नहीं है, शाया निशान नहीं है। अगर ये वहां चले जाएं तो लाखों रुपया जो पर मंथ पे किया जा रहा है और करोड़ों रुपए की जो वहां पर सिक्योरिटी दी गई है, वो अगर उठाकर वहां पर खर्च कर दी जाए तो शायद इनको बिल बढ़ाने की या बिजली बढ़ाने की जरूरत ना पेश आए। क्या कहते हैं आप? कैसे साहब, बात यह है कि जो इस वक्त नेप्रा के चेयरमैन या वाइस चेयरमैन लगाए गए ना, उन लोगों को इस बात से कोई गर्ज नहीं है। लेकिन जो एक ब्यूरोक्रेट है ना, ब्यूरोक्रेट 60 साल बाद भी रिटायर नहीं होता। सबसे बड़ी बात यह है कि वो 60 साल पूरे करता है, 4 साल बाद दोबारा उनको कॉन्ट्रैक्ट पे रख लिया जाता है। अगर सुप्रीम कोर्ट जो है वो कहती है कि 60 साल बाद आपने नहीं रखना, तो उसके बाद उसको किसी कंपनी का चेयरमैन बना दिया जाता है, किसी अदारे का चेयरमैन बना दिया जाता है, और वो कॉन्ट्रैक्ट पे पब्लिक सर्विस कमीशन का मेंबर बना दिया जाता है, फेडरल पब्लिक सर्विस। सुप्रीम कोर्ट की आप बात कर रहे हैं या हाई कोर्ट की बात कर रहे हैं, हमारी मुअज़्ज़ज़ अदालतों ने इतने इतने बेहतर सो मोटो लिए हैं, इतने इतने बेहतर किए हैं। अब सबसे बड़ा ये देखें, पिछले अभी महीना एक गुजरा जिस पर हमने प्रोग्राम किया था कि अभी तो एक और बिजली का बम गिरने वाला है। मेरी इत्तला के मुताबिक पेट्रोल की कीमत को बहाना बना के 6 रुपए 45 पैसे बढ़ा दिया जा रहा है और बढ़ा रही है। हमारे साथ एक लाइव कॉलर है, हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल है? जी अल्लाह का शुक्र है। कौन सा बात करेंगे? सर बिजली के बारे में गल करना जा रहे थे, प्रोग्राम शुरू किया है। साडे मुल्क की सूरत हाल है, जिड्डा वड्डा बेईमान ओडे ही बड़े होते थे। अच्छा भैया, आप अपने टेलीविजन की आवाज पहले बंद कर लें, उसके बाद बात कीजिएगा। टेलीविजन की आवाज बंद कर लें प्लीज। मैंने कहा सर, मैं ये बात कर रहा हूँ, आप ये बिजली के बारे में बता रहे हैं ना, हमारे माशरे में तो ये बात नहीं, जितना बड़ा चोर उतना ही बड़े होते पे है जी। हम इसका हल कैसे निकाल सकते हैं? और दूसरा कराची के बारे में बताना, कराची में ये जो हो रही है, दहशतगर्दी हो रही है, इसका सबब क्या है? इसका सबब 2 जमातें हैं ना, ये ज्यादा एमटीएम है और दूसरी पार्टी ये क्या नाम है, दूसरी पार्टी अवामी नेशनल पार्टी, हाँ एमपी और पीपल पार्टी। क्योंकि ये तीनों ये कहते हैं कराची हमारा है, वो कहते हैं हमारा है, ये कहते हैं हमारा है, और मर रही है, गरीब आवाम मर रही है। मरने तो ये खुद चाहिए ना, ये जो बड़े बड़े लीडर ये क्यों नहीं मरते? कभी देखा है आपने कोई इनमें से बड़ा लीडर मरा है? नहीं देखें जी, बड़ा लीडर मरा है ना, बेनजीर मरी है, उसके बाद उससे पहले जो है भुट्टो साहब मरे हैं। रावलपिंडी में शहीद हुई है जी, वो तो रावलपिंडी में आगे शहीद हुई है। आप अल्ताफ जो बाहर मुल्क का सबसे बड़ा दहशतगर्द है, वो मुल्क से बाहर बैठा है, मुल्क को चला रहा है। मुर्तजा भुट्टो को कत्ल किया गया, कराची में ही कत्ल हुए थे ना सर? कौन कराची में कत्ल हुआ है? ये भी तो बड़ी शख्सियत थी। कौन सर? मैं जो आप आज के दौर की बात कर रहा हूँ। जी जी, शुक्रिया, ओके, अल्लाह हाफ़िज़। बहुत शुक्रिया आपका। फैसल साहब, हमारे सिलसिले में जो बातें चल रही हैं ना, जो बिजली के हवाले से हम बात कर रहे हैं, क्या ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहे? क्या ये ऐसा नहीं होना चाहिए? बिजली, पानी, आटा, रोटी, कपड़ा, इस तरह की जो चीजें हैं इनको सबसे पहले आगे रखना। मैं ये समझता हूँ कि जो नाजरीन हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं वो ये बात बड़ी अच्छे तरीके से जानते हैं कि किसी और जगह पर भी कोई प्रोग्राम किसी टॉपिक पे हो रहा हो तो वो टॉपिक से हट के बात नहीं करते, लेकिन हम तो अपने नाजरीन की हर वो बात, चाहे वो सियासी हो चाहे कोई भी हो, हम उनकी हर बात इंतहाई तअम्मुल और बुर्दबारी से सुनते हैं और उसको जवाब देते हैं। हमारे साथ एक लाइव कॉलर है, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, कौन सा बात करें? सर, मैं डिस्ट्रिक्ट सांगर सुबासिन से फकीर गुलाम मेहता संजानी बात कर रहा हूँ। जी जनाब। सर, ये बिजली के हम गरीब लोग हैं, किसान लोग हैं। हमारे डिस्ट्रिक्ट सांगढ़ के जो एक्सचेंज साहब है या
SDO صاحب بڑے بڑے بل بھیجتا ہے. میں غریب لوگ ہوں, میرا ایک کمرہ ہے, صرف 15 وولٹ کے 2 سیور لگے ہوئے ہیں. میں روزانہ میٹر چیک کرتا ہوں, تقریباً 15 سے 18 یونٹ مہینے میں چلتے ہیں. وہ واوڈا والے 100 یونٹ بھیجتے ہیں, تقریباً 1500 روپے بل ہم غریب کہاں سے بھریں. اور بل کے اس اگلے طرف پیچھے لکھا ہوا ہے آپ بجلی بچت کریں, مطلب 100 وولٹ کی بلب کی جگہ پہ آپ سیور استعمال کریں, بجلی بچائیں. ہم بجلی بچاتے بڑی کوشش کرتے ہیں, کیوں ہم غریب لوگ بچت کرتے ہیں کہ یا بجلی کم استعمال کریں, ہمارا بل کم آئے. ہم جتنے بچت کرتے ہیں, جتنی بچت کرتے ہیں, بجلی کم استعمال کرتے ہیں, 18 یونٹ نہیں چلتے مہینے میں, وہ 100-200 یونٹ بھیجتے ہیں. یہ کہاں کا انصاف ہے, کیا ہے یہ؟ آپ کوئی ریکویسٹ کر سکتے ہیں ڈسٹرکٹ سانگھر کے ایکشن صاحب کو یا DCO صاحب کو. ہم نے ادھر گئے تھے 2 مرتبہ 3 مرتبہ کمپلینٹ کروائی ہے. وہ بولتے ہیں سر ہم آپ کو نہیں بولتے کہ بجلی کم استعمال کریں, کم سے کم آپ 50 یونٹ چلائیں. ہم غریب لوگ, ہمارے پاس تنخواہ بھی نہیں ہے جو ہم 50 یونٹ کس طریقے سے مہینے میں چلائیں, صرف 2 سیور ہیں. اچھا مجھے بھائی میرے یہ بتائیے گا کہ آپ کے علاقے میں کچھ صنعتیں لگی ہوئی ہیں, کوئی فیکٹریاں وغیرہ کام کر رہی ہیں, کارخانے لگے ہوئے ہیں؟ بالکل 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 بڑے بڑے تو بھائی میرے پھر آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ ان کا بل آپ کو پے کرنا پڑے گا. یہ وہ لوگ ہیں جن کا بل آپ پے کر رہے ہیں. آپ کو تو 18 یونٹ کی جگہ پر 60 یونٹ کے پیسے بھیج دیے جاتے ہیں, تو باقی جو 30-35 یونٹ اوپر ڈالے جاتے ہیں یہ انہی کی مرہون منت ہیں. اور بالکل صحیح بات ہے. واپڈا والے کہتے ہیں آپ میٹر بند کروائیں, میٹر ہمیں جمع کروائیں, 200 روپے مہینہ دیں, آپ سرے عام تار لگوائیں اور ہم ہماری ذمہ داری کچھ کو آپ کو نہیں بولے گا. ہم قانون پہ چلیں گے, ہم پاکستان کی چوری نہیں کریں گے اور نہیں ہم فراڈ کریں گے. اسی جذبے کو اپنے ساتھ رکھیے گا. پاکستان کی چوری نہیں کرنی, پاکستان کے خلاف نہیں جانا, پاکستان کے تمام ان لوگوں کو جو پاکستان کے حق میں بات کرتے ہیں ان کے ساتھ رہنا ہے. نہ بجلی ہم چوری کریں گے اور نہ بجلی چوروں کا ساتھ دیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس حوالے سے ضرور اجر دے گا. بجلی نہیں چلتی چوری کیا کر رہے ہیں, 18 یونٹ نہیں چلتے اور کیا آپ ڈالو 200 روپے دیں یا ہمارے بل کم بھیجے. 18 یونٹ نہیں چلتے, جس کا 100-150 بھی بل نہیں بنتا, ہم اس کو کیا 200 روپے دیں, دوسرے پیسے دیتے ہیں, 200 روپے 300 روپے جیب گرم کرتے ہیں, تو اس کا بہت بل کم آتا ہے. جس کے فریج ایئر کنڈیشن لگی ہوئی ہے اس سے زیادہ ہمارا بل آتا ہے, ان لوگوں کا کم آتا ہے ہمارے سے. بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں کال کرنے کا, اپنا خیال رکھیے گا. دیکھیں کیسر صاحب یہ بات تو بالکل مزدور آدمی یہ کام, اور آپ دیکھیں کہ اب لیسکو کی بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ لیسکو میں جتنے لائن لاسز ہیں یہ خاص طور پہ آپ پہلی بات تو یہ ہے کہ جیسے ہی اب گرمیاں شروع ہوں گی نا, اگلے مہینے سے ٹرانسفر پوسٹنگ شروع ہو جائے گی اور تمام جہاں پر صنعتیں لگی ہوئی ہیں نا وہاں پر لائن سپرنٹینڈنٹ, لائن مین اور میٹر ریڈر جو ہے نا یہ اپنی SDO صاحبان یہ اپنی تعیناتیاں کرائیں گے, اور تعیناتیاں کرانے کے لیے اسلام آباد سے آرڈر آئیں گے. لیسکو کے یہاں پر افسران ہیں, وہ اپنی مرضی سے, آپ حیران ہوں گے کہ 5 لاکھ روپے سے 20 لاکھ روپے تک کی رشوت لی جاتی ہے پوسٹنگ کرنے کے لیے. ایک میٹر ریڈر جو ہے وہ مہینے کا 5 لاکھ روپیہ اپنے ایکسین کو دیتا ہے اور اس کا حصہ بقدر جسہ ہوتا ہے. ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر ہے, ہم ان سے بات کریں گے. السلام علیکم جی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اچھا سر, میں بول رہا ہوں رائیونٹ سے, بستی امین پورہ ایک ہمارا علاقہ ہے, وہاں سے بول رہا ہوں جی. تو سر آپ بات کر رہے ہیں یعنی کہ بجلی آنے کی یا لوڈ شیڈنگ کی بات یہاں پہ چینلز پہ ہو رہی ہے. میں آپ کو ایک خبر دیتا ہوں اپنے بارے میں کہ 2-3 دن پہلے کی بات ہے. میں ایک نجی کمپنی ہے وہاں پہ جاب کرتا ہوں, تو میں جب گھر میں آیا تو تقریباً 3 گھنٹے ہو چکے تھے, لائٹ نہیں آئی تھی. 3 گھنٹے یعنی کہ اس کے بٹوین 3 آورز, ان 3 گھنٹوں کے درمیان میں اپنے کمرے میں تھا, تو ساتھ والوں کی کھڑکی کھلتی ہے یعنی کہ پڑوسیوں کی میری طرف, تو مجھے نظر آیا کہ لائٹ آ گئی ہے. مگر میں نے کہا کہ میرے روم میں لائٹ نہیں ہے. میں نے دوسرے روم میں چیک کیا تو لائٹ تھی وہاں پہ. جب یعنی کہ دوسرے پڑوسی کے گھر میں لائٹ تھی. جب میں باہر گیا, اندر گیا, چیک کیا تو ہمارا میٹر ہی کسی نے وہاں سے کاٹ کے لے گیا. سر اب تو بجلی آنے لوڈ شیڈنگ کی بات کریں, ہمارا کسی نے میٹر ہی وہاں سے کاٹ کے لے گئے, تو وہ ساری رات ویسے گزاری. ارے بھائی آپ تو میٹر کی بات کرتے ہیں, یہاں تو پورے ٹرانسفارمر غائب ہو جاتے ہیں, اور اس کا نام جو ہے واپڈا حضرات جو ہیں, واپڈا کے جو اہلکار ہیں وہ لگاتے ہیں جی ٹرانسفارمر چوری ہو گیا.
मीटर तो इतनी सी चीज है ना भाई, इतना बड़ा ट्रांसफार्मर फैसल साहब, इतने बड़े ट्रांसफार्मर जो है वो चोरी हो रहे हैं। आप देखें ना, एक और ये तरीका इन्होंने बड़ा अपनाया है, वो ये है कि ये खुद मीटर चोरी करते हैं। पहले किसी से पैसे मांगते हैं, जब वो पैसे नहीं देता उसके बाद उसका मीटर चोरी करा देंगे, और चोरी कराने के बाद वो बेचारा FIR दर्ज कराने जाएगा, बाबडा के दफ्तर जाएगा। वो कहेंगे जी असल में आप बिजली चोरी करते, और क्योंकि आपका जो बिल था वो बहुत ज्यादा था, मीटर रीडिंग ज्यादा थी, आपने खुद ही मीटर चोरी आपने वो मुद्दा गायब कर दिया। मुद्दा गायब कर दिया। अच्छा, फिर दूसरी बात और है कि इनको बड़े तरीके आते हैं। ये इनका मीटर रीडर जो है वो रात को आएगा या किसी वक्त आएगा जिस वक्त घर में लोग नहीं होंगे, तो वो मीटर में सुराख कर देगा। इनका MNT वाले आएंगे, वो आके कहेंगे जी आप तो बिजली चोरी करते हैं। अब जितने भी, अब मुझे बताएं कि इस वक्त कैसर साहब इन्होंने किस MNA, किस MPA, किस ताकतवर आदमी को हाथ डाला हो? सारे सनतकारों से पैसे लेते हैं। लेकिन फैसल साहब एक बात को जो है ना वो मैं थोड़ा सा आपके इस बात के साथ मुत्तफिक नहीं हूं इस हवाले से कि देखें, अगर मीटर रीडर चोरी कर रहा है, चोरी करवा रहा है, तो क्या जरदारी साहब ने कहा हुआ है कि तुम ये काम करो? नहीं कहा हुआ ना। नहीं कहा। अगर कोई SDO दूसरे की यूनिट उठाकर इनको डाल रहा है तो क्या जरदारी साहब ने कहा? लेकिन एक्सियन उसके साथ मिला है ना, एक्सियन मिला हुआ है, SDO साथ मिला हुआ है, ये सारा एक ग्रुप की बुराई है ना। बिल्कुल, ये ग्रुप, ये कुछ जरदारी की बुराई तो नहीं है ना। देखें हमारे साथ आप इल्जाम अगर उसको दे दें तो। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मैं मुनीर बोल रहा हूँ जी, टाइम बाड़ा रावलपिंडी से। जी मुनीर साहब, कि आप भी लोगों को बता रहे हैं करप्शन है, सब कुछ है, हम भी, अवाम भी कहती है सब कुछ है, और इसका हल क्या निकलेगा? ये तो इस तरह होगा ना कि आज एक गाड़ी के पीछे मैंने लिखा हुआ देखा है कि हरन न बुझाए अवाम सो रही है। अब तो अवाम को जो ना कि टाइफाइड हो गया, ये होम्योपैथी से ठीक होने वाला नहीं है, इसको तो इंजेक्शन की जरूरत है, एलोपैथी, वो भी डबल डोज। अच्छा, मेरा ख्याल है कि इनको एलोपैथिक इंजेक्शन की भी जरूरत नहीं है, इनको जरूरत है अताई डॉक्टरों की। उस डॉक्टर का इंजेक्शन जो है वो इनको काराम होगा, वैसे किसी आम डॉक्टर का ये अब काम ही नहीं रह गया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें कॉल करने का। अच्छा, मैं बात कर रहा था इस हवाले से कि क्या हम सारा कुछ गवर्नमेंट पे डालकर तो खुद शांत होकर बैठ जाते हैं? ये तो कोई बात नहीं, हमें नहीं पता कि हम क्या कर रहे हैं। हम खुद क्या करते हैं, हम ये करते हैं कि अपना एक AC चलाना होता है और हम मीटर रीडर के साथ मुकते हैं। मीटर रीडर को हम कहते हैं जी आप हमसे 1000-1500 रुपए महीना लो, और उसके बाद जो है ना हमें जो बिल आना चाहिए ना वो 2000 से ज्यादा नहीं आना चाहिए। अब मुझे ये बताएं कि ये देखें, ये लोग जो बिजली के सताए हुए लोग हैं, इनमें से कई लोग ऐसे भी होंगे, इनमें कई लोग ऐसे होंगे फैसल साहब जो मीटर रीडरों के साथ मिले हुए होंगे, अपनी बिजली चोरी भी करते होंगे, लेकिन आज जब इनको बिजली नहीं मिल रही है तो ये सड़क पे नहीं। मुझे कैसे साहब एक बात बताइएगा, वो बात ये है कि एक गरीब आदमी जो है जिसके घर में सिर्फ 2000 रुपए की बिजली जलती है, वो मीटर रीडर के साथ मिलके 200 रुपया दे देता है उसको, या 300 रुपया दे देता है। उससे क्या इतना नुकसान होता है कि एक फैक्ट्री चल रही है किसी सनतकार की, किसी ताजर की, किसी और बड़े आदमी की, और वो वहां पर ट्रांसफार्मर से जो है वो 10-10 लाख रुपए की बिजली चोरी कर रहा है। वो जितना माल वहां पर बना रहा है वो माल तो हमें बेच रहा है। अब वो चोरी बड़ी है कि हमारे साथ एक लाइव कॉलर है, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, कौन सा बात करेंगे? जी, मैं फैसलाबाद से बात कर रहा हूँ, खादिम हुसैन जी, फरमाइए। जी जनाब, मैं फैसलाबाद शहर में रहता हूँ। तो यहाँ पे हमारे इधर असल में मैं बिजली के मैटर पे बात नहीं करना चाह रहा, मैं बात करना चाह रहा हूँ यहाँ पे करप्शन की। जी, कुछ अर्सा पहले मेरे बेटे पे जियो ने कुछ न्यूज चला दी, आपस में सिर्फ एक पार्टी की बात सुनेगी और एक पार्टी की बात सुना के वो उसको अंदर अरेस्ट कर, उसको पकड़वा दिया। मियाँ बीवी का मैटर था ये। तो जो शोहर के बयान थे वो उसको रोक दिया गया। कुछ अरसे के बाद मुझे अगवा कर दिया गया, जो कि मेरे बेटे के जो साले उन्होंने कर दिया। जहाँ पे राना MP है अफसर मुस्लिम लीग नून का, तो उसके पास भी गए, उसने भी बात ना सुनी। जहाँ तक शहबाज शरीफ साहब IG पंजाब उस वक्त दूसरे थे, उन्होंने भी बात की तो हमारी बात नहीं सुनी गई। यहाँ पे CPU है जो राना सनाउल्लाह का, जो सुना गया है कि राना सनाउल्लाह ने वो सिफारिश पे लगाया हुआ है इसको यहाँ पे। तो अवाम यहाँ पे सुना नहीं जा रहा है। यहाँ पे बशीर नामी ऐसा ये सरगोदा रोड थाना में 1493/11 मुकदमा है। वो कुछ खास नहीं था, सिर्फ घरेलू झगड़ा था। उसको इस कदर उछाल दिया गया, इस कदर उसको बखेर दिया गया कि हम दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। झूठा केस हमारे पे बना दिया गया, हम झूठे केसों में फंसे हुए अभी तक। तकरीबन हमने अदालतों के भी दरवाजे खटखटाए हैं,
ہر طرف سے ہماری بات نہیں سنی گئی. 1493/11. میں آپ کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ کسی نہ کسی طرح سر پلیز ہماری مدد کریں, یا آئی جی پنجاب کو یا شہباز شریف صاحب کو یا زرداری صاحب کو کہ یہ 1493/11 جو مقدمہ ہے. بھائی بات یہ ہے کہ آپ نے بالکل درست کہا ہے کہ اگر کسی بھی کوئی شخص ایسا جو ہے جو کسی اخبار کا یا کسی چینل کا نمائندہ ہے اور وہ اس طرح کی حرکت کرتا ہے تو اس کا ذمہ دار آپ سارے میڈیا کو قرار نہیں دے سکتے. اچھے اور برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں. اور دوسری بات آپ نے کی ہے کہ زرداری صاحب ایکشن لیں. یہ تو ایسے معاملات ہیں جس پہ وہاں پر جو سی سی پی او ہیں یا وہاں کے جو متعلقہ لوگ ہیں ان کو خود سوچنا چاہیے کہ ایک شخص کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو اس کا حل کیا ہے. اب یہ چھوٹے سے معاملے پہ زرداری صاحب تو ایکشن نہیں لیں گے یا نواز شریف صاحب تو ایکشن نہیں لیں گے. کہ سی پی او صاحب کے پاس جاتے ہیں, وہ آگے دوبارہ سرگودا روڈ تھانے میں بھیج دیتے ہیں. یہاں پہ بشیر نامی ایسا ہی تھا, اس نے میرے سے 17,000 روپے بھی لیے رشوت کے طور پر. دوبارہ بھی ہماری بات نہیں سنی گئی, حالانکہ ہمارا میٹر سچا ہے. ہم کہتے ہیں ہم حلف دیتے ہیں. اچھا محترم, آپ ایسے کریں کہ آپ ہمارے ایڈریس پر ہمیں اپنے تمام ڈاکومنٹس بھیجیں. ہم کوشش کریں گے کہ جہاں تک ہو سکا ہم آپ کی مدد کریں گے. آپ اپنا خیال رکھیے گا. فیصل صاحب, بات یہ ہے کہ لوگوں کو ایک سہارا نظر آیا, ایک ڈوبتے ہوئے جیسے تنکے کو سہارا ملتا ہے نا, یہ وہ صورتحال ہوتی ہے کہ لوگوں کو ایک سہارا نظر آتا ہے میڈیا کا, کہ یار میڈیا ایک ایسا ستون ہے, ایک ایسا ریاست کا ستون ہے جس نے چاہے کچھ بھی ہے وہ وزن اٹھایا ہوا ہے, وہ بوجھ اٹھا کے کھڑا ہوا ہے. تو اس وجہ سے لوگ ہماری طرف آتے ہیں. لیکن بات یہ کہ میڈیا میں بھی تو وہ آپ دیکھیں نا کہ وہ گندی مچھلی, ہمیں بھی تو چاہیے نا کہ ہم بھی اپنا کردار جو ہے وہ صحیح رکھیں, اپنا قبلہ درست کریں, اپنی جو صحیح بات ہے کسی اب چھوٹی سی بات جو ہے وہ غلط بیان کر کے بقول کسی کی عزت اچھال دی, ان کی فیملی ڈسٹرب کر دی. بات یہ کہ یہ میڈیا والے نہیں ہیں, یہ پروفیشنل لوگ ہی نہیں ہیں. میڈیا میں وہ جو کالی بھیڑیں آ گئی ہیں وہ لوگ میڈیا کو بدنام کر رہے ہیں. جو پروفیشنل جرنلسٹ ہے وہ تو کبھی بھی ایسی بات نہیں کرے گا. کیسے صاحب, یہ تو بالکل زیادتی ہے. اچھا فیصل صاحب, یہ ہم بات واپس آتے ہیں نیپرا کی طرف. نیپرا کی صورتحال جو ہے آپ نے بتایا کہ آج بڑی آپ نے اہم خبر دی ہے, یہ بڑی اہم بات کی ہے آپ نے کہ جو چیئرمین ہے اس کی توسیع کی جا رہی ہے صرف اور صرف اس آرڈرز کو 81 ارب روپے کو. جناب دیکھیں اس کے بعد آپ کون سی چیز انشاءاللہ کیسے صاحب ہم پھر اس پہ بات کریں گے, کیونکہ پیچھے سے ہمیں اشارہ ہو گیا کہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. تو ناظرین آپ کو ایک بات بتاتا جاؤں, یہ ایک شخص ایک جنگ یا ہزاروں جنگیں جیت لے وہ اس آدمی سے بڑا اور بہتر نہیں ہو سکتا جس نے اپنے آپ پر فتح پائی ہو. ہزاروں بڑی فتوحات سے بڑی فتح اپنے آپ پر فتح پانا ہے, اور جس نے ایسی فتح پائی ہو اسے آسمانوں پر رہنے والے دیوتا اور زمین کے نیچے رہنے والے شیطان بھی شکست نہیں دے سکتے. اور اپنے پروگرام کے آخر میں فیض احمد فیض کا ایک شعر ضرور پڑھنا چاہوں گا. روشنی لوٹ لی ابھرے ہوئے میناروں نے, پست ذروں کے مقدر میں وہی رات رہی. تو ہمارے مقدر میں وہی رات ہے جس کو انشاءاللہ تعالی ہم نے روشن کرنا ہے. ناظرین, اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان فیصل دورانی کو اپنے ساتھی سید کیسر اقبال کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. اللہ حافظ.